अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरबाब जहांगीर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल असली खबर विद अरबाब जहांगीर। उम्मीद है तमाम देखने वाले खैरियत से होंगे। मौलाना तारिक जमील के साहबजादे आसिम जमील की मौत कैसे हुई, क्या वजूहात थीं और किस बीमारी की वजह से और क्यों वो इस नहज पर पहुँचे, क्यों उनकी जहनी कैफियत वहाँ तक पहुँची कि ये तमाम वाक़या हुआ, क्या इसकी हकीकत है। इस वीडियो में डिटेल्स आपसे शेयर करेंगे। आप पूरी वीडियो देखेंगे तो जो उनकी मौत का ऐनी शाहिद है उसका बयान और पुलिस की जानिब से जो ऑफिशियली जो चीज़ें सामने आई हैं वो तमाम डिटेल्स आप तक पहुंच जाएंगी। और ये वीडियो इतनी ताख़ीर से करने का मकसद ये है कि मुनासिब नहीं था जिस तरह का एक माहौल था पिछले 24 से 36 घंटों में जब से ये ख़बर सामने आई थी। उसके बाद ज़ाहिर है मौलाना साहब की अपनी हालत, उनकी फैमिली के साथ ज़ाहिर है अचानक ये सानिया हुआ। तो जो बग़ैर तस्दीक शुदा कोई भी ख़बर या किसी भी तरह की ऐसे मामले पर बात करने का यकीनन कोई फ़ायदा नहीं है और नहीं होनी चाहिए बात जब तक कोई तस्दीक शुदा बात ना हो। लेकिन ज़ाहिर है कि जो असल ख़बर है, जो तस्दीकी इंकशाफ़ात हैं वो लोगों तक ज़रूर पहुँचने चाहिए ताकि लोगों को भी सही तस्वीर और सही मालूमात मिल सके कि असल वाक़या हुआ क्या है। चूँकि बहुत सारे लोग इस सिलसिले में कुछ गलत ख़बरें और कुछ गलत बयानात भी फैला रहे हैं। तो ये पुलिस की जानिब से जो आरपीओ यानी रीजनल पुलिस ऑफिसर की जानिब से जो कुछ इसकी अभी तक तहकीकात और तफ्तीश हुई है मामले की, जो तफसीलात उनकी तरफ से कोट की गई हैं वो ज़रा थोड़ी सी आपके सामने रखते हैं और फिर कुछ इस मामले के मुख्तलिफ पहलुओं पर भी नज़र डालते हैं इस वीडियो में। चैनल पर अगर आप लोग नहीं हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि तमाम वीडियोस और इन्फॉर्मेशन आप तक बर वक्त और बासानी पहुंचती रहे। अब आरपीओ जो हैं, रीजनल पुलिस ऑफिसर जो हैं कैप्टन सुहेल साहब, वो ये कहते हैं कि ये वाक़या कैसे हुआ। यानी आसिम जमील साहब ने अपने मुलाजिम इमरान से ये कहा, उनका जो मुलाजिम है जो उनके रोज़मर्रा के मामूलात में उनकी मदद करता है, उनके सारे काम करता है, तो उसको उन्होंने ये कहा कि तुम मुझे एक पिस्तौल ला कर दो। अब ज़ाहिर है वो मुलाजिम है, वो क्या करता, उसको तो ये बात माननी थी और उसको इल्म में भी, उसके वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि ये पिस्तौल मुझसे क्यों मंगवाया जा रहा है। 30 बोर का पिस्तौल उस मुलाजिम से मंगवाया गया और ज़ाहिर है उसमें गोलियाँ भी मौजूद थीं और उस मुलाजिम यानी इमरान उसका नाम है, उसके सामने ही आसिम जमील ने उस पिस्तौल को उसका रुख अपनी तरफ किया, उसकी नाली को अपनी तरफ किया और इससे पहले कि इमरान आसिम जमील को रोकने की कोई कोशिश करता या वो कोई अमली कदम उठाता, कुछ ऐसा करता कि गोली ना चले और आसिम जमील को नुकसान ना पहुँचे, इससे पहले गोली चल चुकी थी और आसिम जमील के सीने के आर पार हो चुकी थी। तो ये ज़ाहिर है कि इमरान ने पुलिस को जो बयान रिकॉर्ड कराया उसकी रोशनी में अब और भी बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं और पुलिस के ऑफिशियल बयान में ये चीज़ शामिल है कि तारिक जमील साहब के साहबजादे को, मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे का नफसियाती इलाज चल रहा था, उनको नफसियाती मसाइल दरपेश थे और इन मसाइल को अगर आप एक इंग्लिश टर्म उसके लिए इस्तेमाल कर लें तो वो डिप्रेशन का शिकार थे। आजकल ये बहुत ही आम लफ्ज़ है और ये अमीर गरीब आपको हर एक में ये पाया जाता है, लेकिन इतनी आसानी से इसका पता नहीं चलता। तो बहरहाल ये क्या चीज़ है, क्यों इतनी ये असरअंदाज लोगों के जहनों पर होती है और वो क्यों मौत के मुंह तक पहुंच जाते हैं, इस पर ज़रा थोड़ी सी आगे चलकर बात करते हैं। तो पुलिस के ऑफिशियल बयान में ये चीज़ मौजूद है कि वो बाकायदा नफसियाती इलाज जो उनका चल रहा था उसकी बाकायदगी से वो दवाइयाँ लेते थे और ये उनके मुलाजिम की जानिब से बयान में ये तस्दीक हुई है कि ये नफसियाती इलाज चल रहा था। अभी क्यों चल रहा था इसके लिए थोड़ा सा हमें चंद महीने पीछे जाना पड़ेगा जब उनकी शादी होती है और वो शादी होती है पसंद की और उस पसंद की शादी के बाद थोड़े ही अरसे में उस शादी में आपसी इख्तलाफात शुरू हो जाते हैं और फिर ज़ाहिर मियाँ और बीवी यानी आसिम जमील और उनकी अहलिया नहीं एक साथ चल पाते, दोनों की एक साथ नहीं बन पाती, तो फिर मामला तलाक तक जा पहुँचता है, तलाक हो जाती है और तलाक होने के बाद फिर ये जो डिप्रेशन वाला, ये नफसियाती
نفسیاتی مسائل والا معاملہ شروع ہوتا ہے۔ یہاں سے وہ اصل جڑ شروع ہوتی ہے جو کہ پھر عاصم جمیل صاحب کو موت کے منہ تک لے گئی اور اس سطح تک لے گئی کہ پھر انہوں نے گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ تو یہاں سے وہ نفسیاتی مسائل شروع ہوئے، جس کے بعد فوری طور پر علاج بھی شروع کروایا گیا، لیکن وہ علاج ابھی اتنا کارآمد ثابت نہیں ہوا کہ جو ذہنی کیفیت تھی عاصم جمیل صاحب کی وہ تھوڑی بہتر ہو پاتی۔ اور ظاہر ہے کہ یہ یقین سے نہیں کہا جا سکتا، لیکن اس میں ایک وجہ شاید مولانا طارق جمیل کی اپنی کچھ مصروفیت اور تھوڑی سی ہو سکتا ہے کہ جانتے بوجھتے نہیں، لیکن ایک انجانے میں شاید تھوڑی سی ان کی طرف سے اس معاملے میں لاپرواہی رہی ہو، یا پھر وہ اس طریقے سے توجہ نہ دے پائے ہوں، چونکہ ان کے اپنے جو ٹورز ہیں وہ ہوتے ہیں، وہ مختلف مقامات پر، مختلف ممالک میں، مختلف شہروں میں تبلیغ کے لیے جا رہے ہوتے ہیں، تو اتنا زیادہ ٹائم اس روٹین سے نکل کر وہ اپنی فیملی کو اور اپنے بیٹے کو شاید نہیں دے سکے۔ اور اگر ہم پچھلے 2 دن کے درمیان جو بھی ان کا کوئی کلپ یا کوئی فوٹیج ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے، اس میں شاید وہ ایک چیز ان کے چہرے سے، ان کے آنسوؤں کے ذریعے، ان کی باتوں سے وہ نظر بھی آ رہی ہے۔ اور ظاہر ہے کہ یہ نماز جنازہ اپنے بیٹے کی انہوں نے خود پڑھائی، اور اس نماز جنازہ کے بعد انہوں نے وہاں پر ایک خطاب بھی کیا، اور اس خطاب میں انہوں نے بہت ہی بڑے دل کا مظاہرہ کیا اور اس کو اللہ کی رضا سمجھتے ہوئے قبول کیا، اور یہ کہا لوگوں سے کہ یہ زندگی کی ڈور ایک دن ٹوٹنی ہوتی ہے اور اللہ کی رضا میں ہم سب راضی ہیں۔ تو مولانا صاحب کی جو گفتگو ہے، ان کے جو چہرے کے تاثرات ہیں، جو اس وقت ان کا درد، تکلیف اور کرب ہے، وہ دیکھ کر یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں انہیں بھی یہ لگ رہا ہو کہ یہ کہیں کوئی ایسی لاپرواہی ان سے یہ پچھلے چند سالوں میں ہو گئی کہ جس کی وجہ سے انہیں اپنے جوان بیٹے کی موت کا یہ صدمہ اس وقت میں برداشت کرنا پڑا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ چونکہ خودکشی کا ایک واقعہ ہے، تو بہت زیادہ اس پر کہیں کوئی ایسی انویسٹیگیشن نہیں ہوگی، اور شاید بہت اور ظاہر ہے کہ اگر کہیں اس میں کوئی قتل کا شبہ ہوتا یا کوئی دشمنی یا کوئی ایسا فیکٹر ہوتا کہ جو کہ تحقیقات طلب ہوتا، جو تفتیش طلب ہوتا، تو پھر اس معاملے میں یقینی طور پر پولیس آگے اس معاملے کو بڑھاتی، لیکن چونکہ خود اپنی زندگی کا خاتمہ کیا عاصم جمیل صاحب نے، اور وہ سب کچھ ان کے اپنے گھر میں ہوا، اور اس پورے واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ظاہر ہے کہ ریکارڈ کے طور پر پولیس کے پاس موجود ہے، تو اس میں یہ تمام منظر، یہ تمام واقعہ بالکل واضح ہو چکا ہے۔ اور اس صورتحال میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ جو بھی ڈپریشن کا شکار جو لوگ ہوتے ہیں، جب ان سے متعلق ان کے آس پاس والوں کو پتہ چل جائے کہ فلاں شخص کے ساتھ کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے، تو فوری طور پر کسی بھی اور بیماری سے زیادہ توجہ طلب یہ بیماری ہوتی ہے، جو کہ بظاہر کوئی فزیکلی کوئی کہیں اپیئر نہیں ہوتی، لیکن چونکہ یہ دماغ کے اندر پل رہی ہوتی ہے اور دماغ کو یہ اس حد تک اپنے قبضے میں کر لیتی ہے کہ پھر وہ یہ انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور کر دیتی ہے، تو فوری طور پر ایسے لوگوں پر بھرپور توجہ دینی چاہیے، اور انہیں ان کا علاج فوراً شروع ہونا چاہیے، اور وہ علاج ایسا ہونا چاہیے کہ پھر ان کو ایک تو اکیلے نہ چھوڑا جائے، اور جتنی زیادہ توجہ ان پر دی جا سکے اس کو دیا جانا چاہیے۔ اب ظاہر ہے کہ مولانا طارق جمیل کے اس غم میں پورا ملک، بلکہ جہاں جہاں اسلام کو انہوں نے پھیلایا اور اسلام کا پیغام پہنچایا، لوگوں کو درس دیا، تدریس کا عمل انہوں نے کیا، جہاں جہاں انہوں نے تربیت کی کلاسیں کی، تو وہاں سے لوگ طارق جمیل صاحب کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ اور جنازے میں بھی ہم نے دیکھا کہ کتنا بڑا وہ گراؤنڈ تھا، اور پورا کا پورا وہ پنڈال بھر چکا تھا، اور باہر تک لوگ جمع تھے، اور تو ظاہر اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ لوگ طارق جمیل صاحب سے کتنی محبت کرتے ہیں، کتنا ان کا احترام کرتے ہیں۔ تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے، اور وقت کے ساتھ ساتھ وہ آہستہ آہستہ اپنی معمول کی زندگی پر واپس آئیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔